Good morning, my dear student. Today I am going to explain about public revenue and sources of public revenue. यानी अवामी आमदनी और अवामी आमदनी के ज़राए। सबसे पहले हम अवामी आमदनी क्या है उसके बारे में समझेंगे। कॉन्सेप्ट ऑफ पब्लिक रेवेन्यू। अवामी आमदनी का मतलब हुकूमत की आमदनी को अवामी आमदनी कहते हैं। हुकूमत को अपनी समाजी और माशी सरगर्मियों और फ़राइज़ की तकमील के लिए फ़ंड्स और रुपये की ज़रूरत होती है जो मुख्तलिफ़ ज़राए से हासिल करती है। इसको अवामी आमदनी कहते हैं। हुकूमत को आमदनी की क्यों ज़रूरत होती है? हुकूमत को आमदनी इसीलिए ज़रूरी होती है कि वो मुख्तलिफ़ किस्म के अखराजात कर सके, यानी मुख्तलिफ़ किस्म का ख़र्च कर सके। हुकूमत के अखराजात शहरियों को माशी व समाजी फलाह फराहम करने के लिए होते हैं। हुकूमत अपने फ़राइज़ और ज़िम्मेदारी की तकमील और मुख्तलिफ़ सरगर्मियों पर रुपया व पैसा सर्फ करती है, जैसे कि दिफा, नज़्म व नस्ख, तालीम, सेहत, इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर वगैरह। यानी हुकूमत मुल्क को दिफाई हमले से बचाने के लिए बहरी, बर्री और फ़िज़ाई फ़ौज को तैयार रखती है। इनकी ट्रेनिंग वगैरह के लिए और हमलों से हुकूमत को मुल्क को बचाने के लिए यानी मुख्तलिफ़ किस्म के मुल्क की हिफाजत के लिए जो ज़रूरत होती है उन तमाम चीज़ों के लिए अखराजात करती है। तो बर्री, बहरी और फ़िज़ाई फ़ौज को लेस करने के लिए या तैयार कर रखने के लिए बैरूनी हमले से मुल्क को बचाने के लिए हुकूमत दिफा पर अखराजात करती है। इस तरह हुकूमत नज़्म व नस्क, मुल्क के अंदर अमन व अमान क़ायम करने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन करती है। तो नज़्म व नस्क के लिए भी हुकूमत अखराजात करती है और मुल्क में अवाम की फ़लाह व बहबूदी के लिए तालीम फ़राहम करती है। तालीम के लिए भी हुकूमत में अखराजात करती है। इस तरीके से सेहत, मुख्तलिफ़ किस्म के हॉस्पिटल्स का इस्टेब्लिशमेंट क़ायम करना, अवाम को सेहत और इंफ्रास्ट्रक्चर की फराहमी, बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अखराजात वगैरह, ये सारी चीज़ें हुकूमत फराहम करती है। तो इन तमाम चीज़ों को फराहमी के लिए हुकूमत को आमदनी की ज़रूरत होती है, क्योंकि पहले ज़माने में हुकूमत को ये तमाम किस्म के फ़राइज़ अंजाम देने की ज़रूरत नहीं होती थी। पहले ज़माने की हुकूमतें पुलिस स्टेट यानी सिर्फ पुलिस हुकूमतें होती थी। यानी ऐसी हुकूमत पुलिस हुकूमत कहलाती है जिसका सिर्फ दो ही फ़राइज़ होते थे। पहला, मुल्क को बैरूनी हमले से बचाना, दूसरा मुल्क के अंदर अमन व अमान क़ायम करना। लेकिन आजकल की हुकूमतें पुलिस स्टेट नहीं हैं, बल्कि आजकल की हुकूमतें फलाही हुकूमतें हैं, जिसको हम वेलफेयर स्टेट कहते हैं, जिसका काम और फ़राइज़ में तेज़ी से इजाफ़ा होते जा रहा है। ये फलाही हुकूमतें न सिर्फ अमन व अमान क़ायम रखती है और मुल्क को बैरूनी हमले से बचाती है, बल्कि मुख्तलिफ़ किस्म के अवाम की भलाई के लिए भी अखराजात करती है। इसीलिए हुकूमत के अखराजात में इजाफ़े की वजह से अवामी आमदनी में भी इजाफ़े के लिए हुकूमत को मुख्तलिफ़ ज़राइयों को ढूंढना पड़ता है। तो आमदनी हासिल करने के वो कौन से ज़राए हैं जहाँ से हुकूमत को आमदनी हासिल होती है? तो हम हुकूमत की आमदनी के मुख्तलिफ़ ज़राइयों के बारे में हम तफसीली मुताला करेंगे। नेक्स्ट, हम आमदनी के वो कौन से ज़राए हैं जिससे हुकूमत को आमदनी हासिल होती है, वो है हस्ब ज़ैल ज़राए हैं। सबसे पहले हुकूमत को जो आमदनी हासिल होती है कसीर मकदार में, वो है टैक्स। आमदनी का सबसे पहला ज़रिया या बड़ा ज़रिया जिसको हुकूमत को कसीर मकदार में आमदनी हासिल होती है, वो है टैक्स। टैक्स हुकूमत की आमदनी का एक अहम ज़रिया है। हुकूमतें टैक्स के ज़रिए अपनी आमदनी का एक बड़ा हिस्सा जमा करती हैं। टैक्स लोगों की आमदनी, दौलत, जायदाद
وغیرہ پر عائد کیے جاتے ہیں۔ ٹیکس مختلف قسم کے ہوتے ہیں، جیسے بلا واسطہ ٹیکس، بالواسطہ ٹیکس، متضاد ٹیکس، تنزلی ٹیکس وغیرہ۔ بلا واسطہ ٹیکس یعنی راس ٹیکس۔ راس ٹیکس ایسا ٹیکس ہوتا ہے جن کے بوجھ کو منتقل نہیں کیا جا سکتا۔ ڈالٹن کے مطابق بلا واسطہ ٹیکس دراصل وہی شخص ادا کرتا ہے جس پر قانوناً یہ ٹیکس عائد کیا جاتا ہے، جیسے دولت پر ٹیکس، آمدنی پر ٹیکس یعنی انکم ٹیکس وغیرہ کیا ہے، راس ٹیکس ہے۔ اور بالراس ٹیکس یعنی انڈائریکٹ ٹیکس اس کے برخلاف ہے، یہ وہ ٹیکس ہے جن کا بوجھ دوسروں پر منتقل کیا جاتا ہے۔ یعنی بالواسطہ ٹیکس وہ ہے جو ایک شخص ادا کرتا ہے اور جس کا آخری بوجھ دوسرا برداشت کرتا ہے، مثلا سیل ٹیکس وغیرہ۔ تو اس طریقے سے اور مختلف ٹیکسز ہیں، جیسے متناسب ٹیکس، متضاد، تنزیلی اور درجہ واری ٹیکس۔ اس کے علاوہ خصوصی اور خدری ٹیکس، مفرد اور مرکب ٹیکس اور اضافی خدری ٹیکس۔ اس طریقے سے یہ ٹیکس کی مختلف قسمیں ہیں جس کے ذریعے حکومت اپنی آمدنی کماتی ہے۔ تو ٹیکس سب سے بڑا ذریعہ ہے جو حکومت مختلف طریقوں سے عوام پر عائد کرتی ہے، جس سے حکومت کو آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ دوسرا اہم ذریعہ حکومت کی آمدنی کا وہ ہے فیس۔ حکومت آمدنی کا دوسرا بڑا ذریعہ فیس ہے۔ فیس وہ رقم ہے جو حکومت اپنی کسی خدمت کے لیے وصول کرتی ہے، مثلا لائسنس فیس، رجسٹریشن فیس، شادی فیس، کورٹ فیس وغیرہ۔ یعنی حکومت اپنے خدمات کی انجام دہی کے لیے، یعنی حکومت سے ہم کسی قسم کے خدمات اگر وصول کر رہے ہیں تو ان خدمات کو وصول کرنے کی صورت میں ہم مختلف قسم کی فیس ادا کرتے ہیں، تو اس سے بھی حکومت کو آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ یہ بھی ایک حکومت کی آمدنی کمانے کا ایک بڑا ذریعہ ہے۔ تیسری اہم ذریعہ جو حکومت آمدنی کماتی ہے وہ ہے منافع یا پروفٹ یا قیمت۔ حکومت بعض اشیاء تیار کرتی ہے اور لوگوں کو قیمت پر فروخت کرتی ہے۔ یہ اشیاء اور خدمات حکومت عوامی شعبے کی کمپنیوں اور اداروں کے ذریعے تیار کرتی ہے۔ اشیاء اور خدمات کی تیاری اور فروخت سے جو منافع حاصل ہوتا ہے وہ حکومت کے خزانے میں جاتا ہے۔ یعنی حکومت مختلف قسم کی اشیاء پبلک سیکٹر میں تیار کرتی ہے، یعنی حکومتی اداروں میں چند اشیاء کو تیار کیا جاتا ہے اور ان اشیاء کی قیمتیں مقرر کی جاتی ہے۔ ان کو فروخت کرنے سے منافع حاصل ہوتا ہے، جو منافع حاصل ہوتا ہے وہ حکومت کے آمدنی کا ذریعہ بنتا ہے۔ اس طریقے سے حکومت منافع کے ذریعے سے بھی پبلک سیکٹر میں اشیاء کو تیار کر کے آمدنی کو کماتی ہے۔ یہ بھی ایک اہم ذریعہ ہے آمدنی کمانے کا حکومت کا۔ چوتھا اہم ذریعہ جو جس سے حکومت کو آمدنی حاصل ہوتی ہے وہ ہے خصوصی اسسمنٹ۔ خصوصی اسسمنٹ، اسپیشل اسسمنٹ۔ خصوصی اسسمنٹ بھی ایک طرح کا ٹیکس ہے۔ یہ ایک لازمی ادائیگی ہے جو کسی مخصوص فائدے کے حصول کے بدلے عوامی ادارے کو یا حکومت کو کیا جاتا ہے۔ یعنی حکومت اس کے ذریعے حکومت کو آمدنی حاصل ہوتی ہے کیونکہ حکومت بعض خدمات انجام دیتی ہے، ان خدمات سے یا اس کام سے جو بھی فائدہ اٹھاتا ہے اس کے بدلے میں اس کو خصوصی اسسمنٹ یعنی اسپیشل اسسمنٹ ادا کرنا پڑتا ہے۔ مثال کے طور پر بعض اوقات حکومت بعض خدمات انجام دیتی ہے جس سے لوگوں کو، اس ایریے کے لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے۔ مثلا حکومت پسماندہ علاقوں میں روڈ، ڈرینیج، پانی وغیرہ کی سہولتیں فراہم کرتی ہے۔ اس کے لیے وہاں کے باشندوں سے ان خدمات کے خرچ کی پورا کرنے کے لیے کچھ وصول کرتے ہیں، جیسے
बेटरमेंट चार्जेस वगैरह। तो यानी वो एरिया में रह रहे हैं जहाँ पर हुकूमत मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलतें फ़राहम की है और वो एरिया में जो लोग रह रहे हैं उसके ख़र्चे के बदले में उनसे कुछ चार्जेस वसूल करते हैं टैक्स की सूरत में। तो वैसे टैक्सेस को खुसूसी असेसमेंट या स्पेशल असेसमेंट कहते हैं। तो इस तरीके से स्पेशल असेसमेंट के ज़रिए भी हुकूमत को आमदनी हासिल होती है। और एक ज़रिया है जो हुकूमत आमदनी कमाती है, वो है जुर्माने या फ़ाइन या पेनाल्टीज़। जुर्माने या फ़ाइन या पेनाल्टीज़ किसी क़ानून की ख़िलाफ़ वर्जी करने पर वसूल किए जाते हैं। ये भी हुकूमत का आमदनी का एक ज़रिया है। जब कोई शख्स क़ानून शिकनी करता है या हुकूमत के बनाए हुए क़ानून को नहीं मानता है या वो क़ानून तोड़ता है, उस सूरत में हुकूमत उस शख्स पर कुछ किस्म की फ़ाइन या जुर्माने आयद करती है। तो ये भी एक किस्म का आमदनी का हुकूमत का ज़रिया है। जिस शख्स पर ये आयद किया जाता है वो शख्स हुकूमत को जुर्माने की सूरत में कुछ रकम अदा करता है या पेनाल्टीज़ की सूरत में या फ़ाइन की सूरत में अदा करता है। तो उससे हुकूमत को आमदनी हासिल होती है। जैसे रोड पे सही ड्राइविंग नहीं करने की सूरत में या किसी पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचने की सूरत में या किसी को नुकसान पहुंचने की सूरत में या कुछ नुकसान होता है, तो वैसी सूरत में हुकूमत क्या करती है, उन लोगों पर फ़ाइन लगाती है या जुर्माने आयद करती है। इस तरीके से कोई क़ानून बनाए हुकूमत, उस क़ानून को नहीं मानते हैं, वो क़ानून तोड़ देते हैं। जैसे चोरी करना है, चोरी करना एक जुर्म है, उस सूरत में हुकूमत क्या करती है, उसको सज़ा देती है, फ़ाइन लगाती है। और बहुत से ऐसे चीज़ हैं जिसको हुकूमत करने से मना करती है, उसके बावजूद भी लोग उसकी क़ानून शिकनी करते हैं। तो वैसी सूरत में हुकूमत क्या करती है, सज़ा के साथ साथ उस पर फ़ाइन और जुर्माने भी लगाती है, जिसको क़ानून शिकनी करने वाले को अदा करना पड़ता है। तो इस तरीके से हुकूमत को आमदनी हासिल हो जाती है। ये भी हुकूमत के ख़जाने में जाती है और ये भी हुकूमत की आमदनी का एक अहम ज़रिया है। नेक्स्ट है ज़ब्तियाँ। ज़ब्तियाँ भी जुर्माने की तरह होती है। बाज़ कामों या ठेकों की अदम तकमील पर हुकूमत मुतल्लिक़ा लोगों की जायदाद या दौलत ज़ब्त कर लेती है। यानी जब कोई लोग हुकूमत से ठेका लेता है या वायदा करता है कि एक मुक़र्ररा मुद्दत पर वो उस काम की तकमील करेगा या उस मुक़र्ररा मुद्दत के अंदर उसको अदा करेगा, ली हुई रकम या जो कुछ भी श्योरिटी वो देता है या जो कोई भी काम की तकमील करने का वायदा करता है, ना करने की सूरत में हुकूमत उस पर कुछ कंडीशंस या शराइत मुकर्रर करती है। उस शराइत के ज़रिए वो उसका माल, जायदाद या जो कुछ भी होती है उसको ज़ब्त कर लेती है। तो इस तरीके से ज़ब्तियाँ भी होती है। ज़ब्तियों की वजह से भी हुकूमत को आमदनी हासिल होती है। ये भी हुकूमत की आमदनी का एक ज़रिया है। तो हुकूमत जुर्मानों की तरह बाज़ लोगों का बाज़ कामों पर या ठेकों जो भी ले रहे हैं, ठेका ले रहे हैं, उसकी अदा तकमील हो रही है, तो वैसे सूरत में हुकूमत उसको ज़ब्त कर लेती है और वो जायदाद या वो जो कुछ भी मुक़र्ररा वक्त पर अदा करने वाली रकम हो या जो कुछ भी है और उस पर ज़ब्त कर लिया जाता है। तो इस तरीके से हुकूमत की आमदनी में इजाफ़ा होता है और ये भी हुकूमत की आमदनी का ज़रिया है। नेक्स्ट, हुकूमत की आमदनी का ज़रिया है लावारिस माल। बाज़ औक़ात लोग बग़ैर किसी वारिस के मर जाते हैं और माल व दौलत छोड़ जाते हैं। ऐसे लावारिस माल और जायदाद की हुकूमत वारिस होती है और हुकूमत तमाम माल व जायदाद वग़ैरह हासिल कर लेती है। यानी लावारिस माल, कोई शख्स अगर उसका कोई औलाद नहीं है या कोई उसकी वारिस नहीं है, तो वैसे सूरत में दौलतमंद अशख़ास की वो जायदाद हुकूमत क्या करती है, अपने तहवील में ले लेती है। तो इस तरीके से लावारिस माल के भी मालिक या लावारिस माल के भी हक़दार हुकूमत बन जाती है। तो ये भी हुकूमत की आमदनी का
ایک ذریعہ ہے۔ جب کوئی شخص کا کوئی وارث نہیں ہوتا، جب کوئی شخص کا اس کا کوئی حصے دار نہیں ہوتا، جب کوئی شخص کا کوئی اس کا لینے والا نہیں ہوتا، تو حکومت کیا کرتی ہے؟ اس مال کو اپنے تحویل میں یا اپنے انڈر میں لے لیتی ہے۔ تو اس طریقے سے لاوارث مال کا بھی حکومت کیا ہے؟ حقدار ہو جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے حکومت کو بنا وارث کے مرنے والے کی جائیداد کا بھی زیادہ سے بھی آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ یہ بھی حکومت کی آمدنی کا ایک اہم بڑا ذریعہ ہے۔ نیکسٹ ہے گرانٹ اور عطیات، گرانٹس اینڈ گفٹس۔ حکومت عطیات سے بھی آمدنی حاصل کرتی ہے۔ لوگ حکومت کو عطیے کے طور پر مال، زمین یا رقومات دیتے ہیں۔ حکومت کیا کرتے ہیں؟ مختلف قسم کے عطیات یعنی گفٹس دیتے ہیں۔ چیریٹی فنڈس وغیرہ حکومت کو دیے جاتے ہیں۔ حکومت کو تحفے کے طور پر مال یا زمین یا رقومات دیے جاتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ حکومت کو آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ تو یہ بھی حکومت کی آمدنی کا ایک اہم اور بڑا ذریعہ ہے۔ تو اس طریقے سے بھی حکومت کو آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ اور نیکسٹ اہم بڑا ذریعہ جو حکومت آمدنی حاصل کرتی ہے وہ ہے قرض یا بارونگز۔ ان تمام مختلف ذرائع سے آمدنی حاصل کرنے کے باوجود بھی جب آمدنی ناکافی ہوتی ہے تو حکومت کیا کرتی ہے؟ مختلف ذرائع سے قرض حاصل کرتی ہے۔ قرض بھی حکومت کی آمدنی کا ایک ذریعہ ہے۔ حکومت لوگوں سے، بینکوں سے اور اداروں سے اور کمپنیوں سے قرض لیتی ہے اور اپنی موجودہ آمدنی بڑھاتی ہے۔ حکومت نہ صرف اندرونی قرض لیتی ہے بلکہ بیرونی ممالک سے بھی قرض لیتی ہے۔ قرض لے کر حکومت اپنے مختلف اخراجات جو عوام کی بھلائی کے لیے ہوتے ہیں کرتے ہیں۔ حکومتی اخراجات آمدنی کو دیکھ کے نہیں کیے جاتے بلکہ اخراجات ہونے کے بعد آمدنی کو کمایا جاتا ہے۔ یہ حکومت کا اصول ہے۔ جب آمدنی ان تمام ذرائع سے کمانے کے بعد بھی حکومت کی ناکافی ہوتی ہے تو ویسے صورت میں حکومت کیا کرتی ہے؟ اور بوروئنگ یا قرض لیتی ہے۔ بوروئنگ اور قرض کے ذریعے سے بھی حکومت اپنی آمدنی کو بڑھاتی ہے اور بڑھائی ہوئی آمدنی کو عوام کی بھلائی کے لیے استعمال کرتی ہے۔ اس طریقے سے حکومت ان تمام ذرائع کی ناکافی ہونے کے صورت میں اور لاسٹ اور آخری ذریعہ ہے جو حکومت جو اپنی آمدنی میں بڑھاتی ہے، جو اخراجات کو کسی بھی حالت میں پورا کرنا ہوتا ہے، ایکسپینڈیچر کو پبلک ویلفیئر کے لیے کرنا ہی پڑتا ہے، تو ویسی صورت میں حکومت کیا کرتی ہے؟ نئے کرنسی کی اجرائی، پرنٹنگ آف پیپر منی، یعنی جب آمدنی کے تمام ذرائع مکمل ہو جاتے ہیں، جہاں سے تمام سورسز پورے ہو جاتے ہیں، جہاں حکومت کا حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے، تو آخری ذرائع جو حکومت آمدنی بڑھانے کے لیے استعمال کرتی ہے وہ ہے حکومت خسارہ مالیہ سازی کے نام پر نئے کرنسی نوٹوں کی اجرائی عمل میں لاتی ہے۔ اس سے حکومت کی موجودہ آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے۔ خسارہ سازی یعنی نقصان بجٹ، یعنی حکومت کی آمدنی ناکافی ہو رہی ہے، فائدہ نہیں ہے، اخراجات ضروری ہے، تو ویسی صورت میں حکومت کیا کرتی ہے؟ آمدنی بڑھانے کے لیے نئے نوٹوں کو چھاپتی ہے۔ تو اس طریقے سے نئے نوٹوں کی اجرائی یا نئے نوٹوں کو چھاپنے کی وجہ سے حکومت کی آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ اس طریقے سے حکومت کی آمدنی کا اہم ذریعہ ہے۔ حکومتی آمدنی کے مختلف ذرائع جہاں سے حکومت کو آمدنی حاصل ہوتی ہے یا آمدنی میں حکومت کا اضافہ ہوتا ہے وہ ہے ٹیکسز ہے، ٹیکس سے حکومت حاصل کرتی ہے آمدنی، اور فیس ہے، فیس سے بھی حکومت کو آمدنی حاصل ہوتی ہے، اور قیمت یا منافع یا پروفٹ ہے، اور اس کے علاوہ خصوصی اسسمنٹ یا اسپیشل اسسمنٹ ہے، جرمانے ہیں، پینالٹیز ہے، فائن وغیرہ ہے، اور ضبطیاں ہیں، لاوارث مال ہے جو جس کا کوئی وارث نہیں ہے وہ مر جاتے ہیں، اور گرانٹ اور عطیات ہے، قرض یا بورنگ ہے، نئے کرنسی کی اجرائی ہے۔ یہ تمام ذرائع ہے جہاں سے حکومت آمدنی حاصل کر کے اخراجات کو پورا کرتی ہے۔ اس طریقے سے آج ہم حکومت کی آمدنی یعنی
عوامی آمدنی کیا ہے اس کے بارے میں سمجھے اور عوامی آمدنی کہاں سے حاصل کی جاتی ہے، یعنی عوامی آمدنی سے کیا مراد ہے؟ عوامی آمدنی سے مراد ہے حکومت کی آمدنی، یعنی حکومت کو جو آمدنی حاصل ہوتی ہے اس کو کیا بولیں گے؟ عوامی آمدنی۔ اور عوامی آمدنی یا حکومتی آمدنی کہاں کہاں سے حاصل کرتی ہے اس کے بارے میں ہم تفصیلی مطالعہ کریں ہیں۔ یہ ہے آج کا لیسن۔